तुम में से जब कोई भी कुछ भी काम करे तो वो सबसे एहसन तरीके सबसे बेहतरीन तरीके से करे। एक ने किसी को गाली दी उसके माँ बाप की, और फिर वो पलट कर उसके माँ बाप को गाली देता, तो गोया कि इस आदमी ने खुद उकसाया उसको कि तू मेरे माँ बाप को गाली दी। एहसान तो ये है कि अगर आपने उसको माफ़ कर दिया, उसने आपके साथ बुरा किया, तो ये एहसान है। कि अगर तुम तलाक दो तो उसमें भी एहसान करो। सब दूर कर लेता है, बोले हाँ एहसान करो, दुनिया के साथ अच्छा मामला करो, रिश्तेदारों के साथ, गैर मुस्लिमों के साथ, पड़ोसियों के साथ, सबके साथ तो कर लेता है, लेकिन असल कहाँ है? घर के अंदर भूल जाता है। तो इस तरह के एहसान करके जतलाने वाले को और झूठी कसम खाने वालों को अल्लाह ना पाक करेगा, ना उनकी तरफ देखेगा भी नहीं रोज़े क़यामत। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिही व सहाबी अजमईन। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी यशर ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व हलल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, हम सभी हफ्तेवारी दरस कुरान के लिए जमा हुए हैं। एहसान करने की फजीलत, इस उनवान के ताल्लुक से चंद बातें रखूँगा। एहसान यानी कि जिसके ताल्लुक से अल्लाह ने कई नाम कुरान में बताए हैं कि एहसान करने वाला यानी मोहसिन, अच्छाई करने वाला। और एहसान सिर्फ इसलिए नहीं है कि सिर्फ इसे तो एहसान, बल्कि ये ईमान का हिस्सा है। ये एहसान ऐसा ही नहीं कि सिर्फ एहसान कर दिया या एहसान करने वाला, ये ईमान का हिस्सा है, ईमान के हिस्से में से। और एहसान जो है हुस्न से निकला है, इसका जो मादा है वो हुस्न है, उससे निकला हुआ है। और इसके ताल्लुक से जो हमको एक हदीस मिलती है, जो बुखारी और मुस्लिम में भी आती है, सही बुखारी है, हदीस नंबर 8, जिसमें एक वाकया आता है और ये मशहूर है बड़ा, कि एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे हुए थे, सहाबा भी बैठे थे, और अल्लाह के रसूल वसल्लम के पास में एक शख्स आया, एक बुज़ुर्ग, सफ़ेद लिबास और सफ़ेद उनकी दाढ़ी थी, और इंतहाई उस सब सहाबा उनको देखा कि ये कोई मुसाफिर भी नहीं लग रहा, क्योंकि पूरे कपड़े साफ सुथरे, बाल पूरे जमे हुए हैं, तो ये मुसाफिर भी नहीं है, उससे पहले हम उन्होंने कभी उसको देखा भी नहीं। वो आकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बीच में से होता हुआ अल्लाह के रसूल वसल्लम के पास में बैठ गया, और बैठा ऐसे कि बिल्कुल अल्लाह के रसूल वसल्लम के सामने, और सामने बैठ कर बिल्कुल दो जान यानी कि घुटने से घुटने अल्लाह के रसूल वसल्लम के टच करके वो बैठ गया। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लम से सवाल किया उसने कि ईमान क्या है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान ये है कि अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके रसूल पर ईमान लाओ, उसकी किताबों पर ईमान लाओ, उसके फरिश्तों पर, कयामत के दिन पर और तकदीर पर ईमान लाओ। तो फिर उस शख्स ने कहा कि आपने सच कहा, कि आपने दुरुस्त बात की, आपने सच कहा। फिर दूसरा सवाल किया कि इस्लाम क्या है, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि गवाही दो, यानी तौहीद की, कि वो अल्लाह को एक माने, उसकी गवाही दो, और नमाज कायम करो, रोज़े रखें, और जकात दे साल में एक बार, और इसी तरह हज करें जब उसके पास ताकत हो। फिर उन्हें उसने कहा कि आपने सच कहा, उसने सच की तस्दीक की। फिर पूछा कि कयामत कब आएगी, तो अल्लाह के रसूल ने कयामत की कुछ अलामतें उनको बताई, और ये भी कहा कि सामने वाले को जितना इल्म है इतना मुझे इल्म है, कि कयामत कब आएगी अल्लाह जानता है। कुछ अलामतें अल्लाह के रसूल सल्लम ने बताए, और फिर सवाल किया कि एहसान क्या है, ये आखिरी सवाल फिर उन्होंने किया कि एहसान क्या है। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि एहसान ये है कि अल्लाह की इबादत ऐसे कर कि जैसे तू अल्लाह को देख रहा है, यानी अगर तू नमाज पढ़े, जिक्र करे, अस्कार करे, तो ऐसा फील होना चाहिए कि जैसे तू अल्लाह को देख रहा है। और लेकिन ऐसा अगर ना हो सके तो फिर याद रख कि अल्लाह तुझे देख रहा है। और उसके बाद जो है वो शख्स उठकर चले गए, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनसे पूछा कि अल्लाह के रसूल ये शख्स कौन थे जो खुद सवाल कर रहे हैं, उसके बाद कह रहे हैं कि आपने सच कहा और उसकी तस्दीक कर रहे हैं, और हमने इनको पहले देखा भी नहीं। तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि ये जिब्रील अलैहि सलाम थे जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। तो उन्होंने यहाँ पर इस्लाम, ईमान और एहसान, इन तीनों चीज़ों का तस्करा किया। तो एहसान की कई किस्में हैं, सिर्फ एहसान यही नहीं है कि किसी के साथ में हमने कुछ नेक काम कर दिया, हर चीज़ के अंदर एहसान को अल्लाह ने लिख दिया।
تو بہت ساری قسمیں اس کی، یعنی عبادت کے اندر احسان، کام کاج یعنی تجارت میں احسان، اس طرح معاملات کے اندر احسان، تعلقات میں احسان، اور اسی طرح جو ہے الگ الگ کاموں کو بہترین طریقے سے کرنا یہ بھی احسان ہے، کسی کام کو اچھی طریقے سے کرنا یہ بھی احسان ہے۔ تو احسان کرنا اس پر لکھ دیا ہر کام کے اوپر کہ اس کو ہم احسن طریقے سے اس کو کریں، اور احسان ایمان کا سب سے بڑا درجہ ہے۔ ایمان کے اندر الگ الگ کیٹیگری ہوتی ہے کہ ایک آدمی سے فرائض کرتا ہے، کوئی سنت کہ اس کے اندر اضافی کرتا ہے، کوئی نوافل بڑھاتا ہے، لیکن احسان ان سب کے اندر سب سے بڑا درجہ ہے۔ مثال کے طور پر احسان اسے کہیں گے کہ ایک آدمی نے آپ کو تھپڑ مار دیا بلا وجہ، اور آپ کے پاس میں طاقت ہے، آپ اس کو تھپڑ مار سکتے تھے، یا آپ اس معاملے کو قاضی کے پاس میں لے گئے، جج کے پاس میں لے گئے، اور وہ بدلہ اس کا دلا رہا ہے کہ تم بھی اس کو ایک تھپڑ مار دو، لیکن آپ نے اس کے بدلے آپ نے اس کو معاف کر دیا، چھوڑ دیا، جبکہ آپ طاقت رکھتے تھے، جج آپ کے ساتھ میں تھا اور آپ کو بدلہ دلا رہا تھا کہ اس کو بھی تم ایک تھپڑ مار کے برابری کر لو، لیکن اس کے بعد میں بھی آپ نے اس کو چھوڑ دیا، معاف کر دیا، اس کو بولتے ہیں احسان، کہ بدلے کا بدلہ تو کوئی بھی لے سکتا ہے، تو یہ احسان کی قسم ہے، اس کو احسان کہا جاتا ہے۔ اور انبیاء علیہ السلام کے تعلق سے اللہ نے کہا یہ سب محسن تھے، یعنی یہ احسان، اتنا ہی احسان کرتے تھے لوگوں کے اوپر۔ اور اسی طرح جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ہم جاتے ہیں، مشہور واقعہ ہے جو فتح مکہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے مکہ کے اندر واپس، تو آپ ایک وہاں فاتح کے طور پر آئے، اب وہاں کے بادشاہ تھے، اور اس کے بعد بھی آپ نے یہ کہا وہاں پر احسان کیا لوگوں کے اوپر، محسن رہے آپ، اور کہا کہ جو لوگ ہیں مکہ کے اندر سب محفوظ ہیں، جو چھپے ہوئے ہیں وہ بھی محفوظ ہیں، یعنی سب کو معاف کر دیا، احسان کیا۔ تو احسان کی مثال ہم کو وہاں پر ملتی ہے۔ اس طرح قرآن میں اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ 2 آیت نمبر 195 میں اللہ نے فرمایا کہ ان اللہ یحب المحسنین، کہ اللہ احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، یعنی محسن ہیں وہ لوگ جو اللہ کے دوست ہیں، ان کو وہ دوست رکھتا ہے۔ تو جہاں احسان کرنا ایک بڑی فضیلت ہے، وہیں احسان کر کے جتلانا یہ سخت گناہ ہے، کہ احسان تو کرے اس کی ایک بڑے فضائل ہیں، لیکن اس احسان کو کر کے اگر کوئی جتاتا ہے تو اپنے اعمال خراب کر دیتا ہے، اپنے پورے اعمال کو خراب کر دیتا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا سورہ نحل 16 آیت نمبر 90 میں کہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، کہ اللہ تم کو حکم دیتا ہے احسان کرنے کا، رشتہ داروں کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا، بے حیائی اور منکر کاموں سے روکنے کا، اور ظلم و زیادتی سے روکنے کا، اور خود اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ تو احسان کرنے کا اللہ نے بھی ہم کو حکم دیا ہے، اور اسلام میں بدلہ تو ہے، زیادتی ظلم کا بدلے کے بدلہ تو ہم کو دیا ہے، لیکن اللہ پھر بھی اگر اس کے اندر بھی کوئی اس چیز کو معاف کر دے، درگزر کرے، تو اس کو زیادہ پسند کرتا ہے بجائے اس کے کہ بدلہ اس کا لیا جائے، اس کو زیادہ اللہ پسند فرماتا ہے۔ اس طرح اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ 2 آیت نمبر 63 میں کہ لوگوں سے کہے کہ لوگوں احسان کرو، اور لوگوں سے اچھی بات کرو، حسن بات کرو، اچھی بات کرو۔ تو اللہ ہر چیز کے اندر، ہر معاملات کے اندر، عبادت کے اندر اس قسم کو پسند کرتا ہے جہاں پر احسان کیا جائے، یعنی اس اعلیٰ درجے تک اس کو نکالا جائے ہر معاملے کے اندر۔ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم خود ایک بار اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم دیکھا ایک شخص جو ہے ایک جانور کی کھال کو نکال رہا تھا، تو وہ چاقو سے نکال رہا تھا، لیکن اس میں یہ ہو رہا تھا کہ کچھ حصہ گوشت کا اور کچھ اس کے اندر اس کی جلد کا حصہ اس میں لگ رہا تھا، یعنی صحیح نہیں نکال رہا تھا۔ تو اللہ کے رسول خود گئے اور جا کر جو ہے انہوں نے اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم جو طریقہ اس کو سکھایا کہ پورا انگوٹھا ڈال کے پورا انہوں نے اس کو چیر کے بتایا، اس کی جلد کو الگ کر کے بتایا، کہا کہ احسان کرو جانور کے ساتھ، یعنی اس میں بھی احسان کرو، ایسے مت کرو کہ تم اس کو اس طرح سے مر گیا جانور اس کا مطلب یہ نہیں، تو اس میں بھی احسان کا طریقہ اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ تو سب کاموں میں احسان کو رکھا گیا ہے، اور یہ سب سے اعلیٰ درجہ ہے اسلام کے اندر احسان کرنا۔ تو احسان خرچ کرنے کے اندر احسان کہا گیا کہ خرچ کرنا کرو اللہ کی راہ میں، تو اس میں بھی احسان کرو۔ اللہ نے فرمایا سورہ نساء 4 آیت نمبر 36 میں اللہ فرمایا کہ وہ بالوالدین والاحسان، اور والدین کے ساتھ میں احسان کرو، والدین کے ساتھ میں احسان کرو، اور رشتہ داروں کے ساتھ میں احسان کرو، اور یتیموں کے ساتھ میں احسان کرو، مسکین کے ساتھ میں احسان کرو، پڑوسی کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، اور پڑوسی رشتہ داروں کے ساتھ واپس گنائے کہ اس کے لیے تم احسان کرو، اور راستے میں مسافروں کے ساتھ، اور غلام اور نوکروں کے ساتھ بھی احسان کرو۔ یعنی کوئی ایسی چیز کو نہیں چھوڑا جس کے اندر ہم کو بتایا نہ گیا ہو کہ ان کے ساتھ میں احسان کرو۔ ایک اچھا معاملہ ہوتا ہے کہ میں اچھا معاملہ کرتے ہیں اس کے ساتھ میں، لیکن اس سے بھی اچھے سے اچھا یعنی احسان ہونا چاہیے، یعنی سب سے اعلیٰ ہونا چاہیے۔ تو اللہ اس چیز کو پسند کرتا ہر معاملے کے اندر، چاہے وہ عبادت کے معاملے ہو، چاہے وہ معاملات ہو، چاہے تجارت کا معاملہ ہو، ماں باپ کے ساتھ میں حسن سلوک کا معاملہ ہو، یہ ساری چیزیں۔
तो हम एहसान नहीं करते। अधिकतर लोग क्या करते हैं कि हम ये चाहते हैं कि सामने वाला हम पर एहसान बात करे, वो अच्छी बात करे तो हम एहसान करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो ये इस्लाम में नहीं। इस्लाम का कि तुम एहसान करो तो उसके बाद में फिर वो बुराई का बदला अच्छाई से दो, तो वो तुम्हारा ऐसा हो जाएगा दुश्मन भी होगा तो तुम्हारा हो जाएगा दिली दोस्त। तो हमको ये तालीम इस्लाम देता है कि अच्छे से अच्छा और एहसान के साथ में काम करें, बल्कि हम खुद करें, ये नहीं देखें सामने वाले से उम्मीद कि वो एहसान करेगा तो हम करेंगे। तो हमारी तरफ से शुरुआत होनी चाहिए सभी मामलों के अंदर, क्योंकि यही किरदार है। और ये किरदार की वजह से ही आज हम देखते हैं कि हमारे पास किरदार नहीं बचा। तालीम हमारे पास में है, कुरान सुन्नत को मानने वाले लोग हैं, आलिम सब तरह के हमारे पास में, लेकिन असल क्या है, हमारे पास किरदार नहीं है। जो किरदार के लिए सहाबा पहचाने जाते थे, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार था, जो आपने किरदार की दावत पहले दी, आपने इस्लाम की दावत बाद में दी है, पहले किरदार की दावत दी। पहले अब जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पहाड़ी पर चढ़कर कहा था, तो क्या कहा पहले कि क्या मैं तुमसे कहूँ कि ये पीछे एक कौम आ रही तुम पर हमला करती है, तुम मानोगे? तो उन्होंने कहा बिल्कुल मानेंगे, आपको कभी देखा ही नहीं झूठ बोलते हो। तो पहले अपना किरदार पेश किया कि मैं क्या हूँ, उसके बाद फिर दावत दी कि अब मेरी बात सुनो कि वो अल्लाह एक है और मैं उसका रसूल हूँ। तो सबसे पहले किरदार होना चाहिए। तो किरदार होगा तो उसके बाद में ये लोग फिर हमसे खुद जुड़ेंगे। लेकिन हम कितना ही चाहे दीन के बारे में उनको बताएं, वो दलीलें दें या तर्क दें या कैसे भी हम दीन को साबित करें, लेकिन हमारे पास किरदार नहीं है तो कहेगा भाई तुम बता तो अच्छी बात रहे हो, सब कुछ बता रहे हो, लेकिन असल ये है कि दिखता नहीं है तुम्हारा किरदार, वो दिखता नहीं तुम्हारे अंदर। तुम्हारे सब कुरान के अंदर सब चीज़ें हैं, तुम्हारे नबी के पास में सारी नसीहतें, उनकी ज़िंदगी हमको पूरी दिखती है, लेकिन तुम्हारे अंदर मुसलमानों के अंदर चीज़ें नज़र नहीं आती। ऐसा एक वाकया हुआ, अगर जो क्रिकेट खेलते हो तो जानते होंगे, एक पाकिस्तान के दो प्लेयर हैं इजमामुल हक और सईद अनवर, ये दोनों ओपनिंग प्लेयर हैं उसके, तो ये भी दावत तबलीग का काम करते हैं। तो वेस्ट इंडीज़ के बड़े प्लेयर हैं, आप जानते होंगे ब्रायन लारा, मशहूर है वो। तो उन्होंने कहा कि एक बार वो पाकिस्तानी में थे, तो उन्होंने कहा कि यार इनको दावत देते हैं हम मिलकर, क्योंकि ये ईसाई हैं तो इनको दावत दी जाए। तो उन्होंने उनको बुलाया और बिठा कर उन्होंने पूरा उनको समझाया, एक घंटे तक काफ़ी इनको समझाया। अच्छा उन्होंने किया, अच्छी बात है, अच्छी बात है, अच्छी बात है पूरा। तो उन्होंने कहा समझ में तो आ गया इसको पूरा, अच्छी वो इसने बोला। फिर वो जब जाने लगा और जाते जाते फिर वो रुका, पलट कर उसने कहा कि तुमने बताया वो तो सब चीज़ सही है तुम्हारी, कि कुरान में तुम्हारा जो है अल्लाह ये कह रहा है, बाकी वो तुम्हारे रसूल की पूरी ज़िंदगी में भी जानता हूँ, लेकिन ये कि अमल में दिखता नहीं है तुम्हारे मुसलमानों के अंदर। तो उसने उसकी बात को ये कह के चला गया, क्यों माना नहीं, क्योंकि हमें दिख नहीं रहा तो फिर नहीं मानेगा वो, चाहे आप कितनी लाख दलीलें दें और आप कुरान से और किताब से बताएं, बोले इसमें तो लिखा है लेकिन इम्प्लीमेंट भी तो होना चाहिए, लोगों के अंदर होना भी चाहिए, तो फिर लोग उसको मानेंगे, क्योंकि किरदार से फिर आदमी आपके मुखालिफ नहीं होता। तो असल किरदार असल होता है, तो किरदार हमको देना चाहिए। जो किरदार उसका हम 1-5% भी अगर हम आज इस्तेमाल कर ले, उसको अमली ज़िंदगी में लेकर आ जाएं, तो ये सारे मामला जो आज हमारे साथ में हो रहे हैं, जो नफ़रतें फैल रही है, ख़त्म हो जाए। अगर 1-5% भी इम्प्लीमेंट अगर मुसलमान अपने अंदर कर ले, जो अल्लाह के रसूल सल्लम का किरदार था, कि अल्लाह के रसूल सल्लम का किरदार ये था कि अल्लाह के रसूल रोज़ एक रास्ते से जाया करते थे और एक औरत उन पर रोज़ कचरा फेंका करती थी। अब ये हम सिर्फ सुनाते हैं, मजलिस होगी सुनाई जाएगी अल्लाह के रसूल सीरत की, लेकिन क्या हमारे साथ में कभी ऐसा हुआ और हमने उसमें क्या एहसान किया? वहाँ तो अल्लाह के रसूल करते थे और वो एक दिन नहीं फेंका उसने कचरा, तो अल्लाह के रसूल कहा कि ये कचरा क्यों नहीं फेंका है, जाकर देखूँ कहीं बीमार तो नहीं हो, अगर वाकई वो बीमार थी, और जाकर वो एहसान किया उस चीज़ के ऊपर भी, जबकि वो उनको गंदा कर रही थी, कचरा डाल रही थी, लेकिन फिर भी गए। तो उसके बाद में देखिए आपको मालूम है क्या हुआ। तो ये चीज़, तो हमारा मामला तो ये है कि अगर बारिश में हम जा रहे हैं, बारिश है हर तरफ पानी है, और अगर कोई गाड़ी वाला तेज निकल जाए साइकिल वाला और हमारे ऊपर एक छींटा भर आ जाए, फिर आप देखिए फिर मुसलमान क्या रहता है। मुसलमान जो अगर वो उसके पूरे ख़ानदान और पूरे घर और मोहल्ले को एक ही नहीं कर दे, तो ये तो हमारी पहचान बन चुकी है, तो फिर कहाँ से होगा हमारे पास में? सिर्फ सुनाने के लिए वाकया, इसका 1% भी अगर हम इस्तेमाल करें तो फिर हमारा मामला दुरुस्त हो जाए। तो ये मामला, तो हर चीज़ के अंदर हमको जो है ये करना चाहिए। छोटा मोटा गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, टक्कर हो गई, कोई भी जानबूझकर इसलिए तो गाड़ी नहीं चलाता, आपको जानता ही नहीं। इसमें भी लड़ने वाली बात हम देखते हैं, जैसी दो गाड़ियां होती टकराती और लड़ाई उसी वक्त शुरू हो जाती, और एक दूसरे को जानते भी नहीं, और फिर वो कहते भी रहते तो मुझे जानता नहीं है अभी, तो जानते भी नहीं बाकी दोनों को। तो
अब दोनों जानते ही नहीं भाई, तो तुम जानते ही नहीं तो सीधी सी बात है, तुम्हारी ना कोई जान पहचान है, तुम्हारी कोई दुश्मनी ना दोस्ती है, तो क्यों तुम्हारी गाड़ी को ठोकेगा? गलती हो गई तो माफ़ करो, दरगुजर करो। टूटने की चीज़ है, आज तुम्हारी गाड़ी नहीं थी, ठीक है, इसमें कुछ टूट गया, एक दिन टूटना ही था, आज नहीं टूटता, 2 साल बाद टूटता, क्या फ़र्क पड़ता? एहसान का मामला अगर किया जाएगा, और खासकर मुसलमान अगर ये करेंगे, तो फिर सीधी सी बात है कि फिर उनका जो किरदार जाएगा, तो फिर ये नफरतें ख़त्म होगी। तो असल जो है हमको वो चाहिए कि हम एहसान करने वाले बने, तो एहसान करें तो फिर मामला दुरुस्त होगा। और जो है अगर एहसान जो करता है, और एहसान करता है तो एहसान करने वाले शख्स के जो ऐब भी होते हैं उसके अंदर, अल्लाह उसके ऐबों को छुपा देता है, उसके ऐबों को जाहिर नहीं होने देता, उसके ऐबों को छुपा भी देता है। और अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाते हैं कि जो दूसरों को ऐबों को छुपाता है, और रोज़े क़यामत अल्लाह उसके ऐबों को छुपा देगा, यानी उसके जो ऐब भी होंगे, जो भी इसके अंदर बुराइयाँ होंगी, तो रोज़े क़यामत अल्लाह जाहिर ही नहीं करेगा, उसको खोलेगा ही नहीं। लेकिन अगर जो लोगों के ऐबों को छुपाने की बजाय उन पर ऐब निकालते हैं, जानते हैं कि इसमें बुरी आदत है, लेकिन किसी को नहीं मालूम, उसका दोस्त है, उसके सामने करता है, लेकिन वो सब में फैलाता है, पूरी जमात में, उसके पूरे सर्कल के अंदर, पूरे ग्रुप के अंदर डालता है, तो फिर अल्लाह रोज़े क़यामत उसके ऐसे ऐब भी बाहर जाहिर कर देगा जो वो अकेले में किया करता था, तो और ज़्यादा वहाँ पर जलील होगा। तो लोगों के ऐबों को छुपाना चाहिए, जहाँ तक माशरे के अंदर खराबी ना हो उस ऐब से, तो तब तक उसको, उसके पर्सनल ऐब है तो उसको छुपाना चाहिए, तो रोज़े क़यामत अल्लाह उसके ऐबों को छुपा देगा। और जो है ये है कि गाली का बदला गाली भी नहीं, कोई गाली हमको दे तो हम उसके बदले गाली दें, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि कौन वो शख्स है जो अपने माँ बाप को गाली देता है, तो साहबा ने कहा लगे कौन अपने माँ बाप को गाली देगा, तो बोले कि गाली देता है। बोले कैसे देता है कि एक आदमी जब गाली की शुरुआत करता है, एक ने किसी को गाली दी उसके माँ बाप की, और फिर वो पलट कर उसके माँ बाप को गाली देता है, तो गोया कि इस आदमी ने खुद उकसाया उसको कि तू मेरे माँ बाप को गाली दे। आप वहाँ एहसान कर जाते, आप वहाँ चुप हो जाते, खामोशी इख्तियार कर जाते, तो वो आपको गाली नहीं देता, तो आपने बदले में दिया तो आपके माँ बाप को गाली पड़ोगी, तो ये खुद वो होता है, तो एहसान की बात है। और सलफ़ के ताल्लुक से तो को इतना मिलता है कि वो हर चीज़ के अंदर एहसान करते थे, हर चीज़ का अच्छाई से मामला दुरुस्त करते। हसन बसरी रहमतुल्लाह के ताल्लुक से आता है कि अगर उनको कोई मालूम पड़ता और कोई उनसे आकर सच कहता कि वो फ़लाँ शख्स है वो आपकी बुराई कर रहा था और फ़लाँ फ़लाँ आपके बारे में अल्फाज कह रहा था, हसन बसरी कहते कि तोहफ़ा लो, तो उसको अच्छे सा पिक करो और उसको जाकर देख कर आओ, तो बोले उसको देख कर आओ आपकी तो बुराई कर रहा, बोले वो नेकियाँ दे रहा है उसकी, क्योंकि जो किसकी बुराई करता तो बदले में क्या मिलती है उसको, नेकियाँ मिलती है, तो उसके बदले तोहफा दो। हसन करा उसके साथ में कि वो गालियाँ दे रहा है, नफरत फैला रहा है मेरे खिलाफ, लेकिन उसको तुम ये करो, ताकि वही चीज़ जो कुरान का उसूल है कि बुराई का बदला तुम अच्छाई से दो, तो फिर तुम्हारा ऐसा हो जाएगा जैसे दिली दोस्त। तो ये सब चीज़ के अंदर एहसान हमको बताया गया है। वैसे सही मुस्लिम की रिवायत, अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि हदीस नंबर 1255 कि अल्लाह ने हर चीज़ पर एहसान को लिख दिया है, तो यहाँ तक भी तुम अगर जिबा भी करो तो उसमें भी एहसान करो, यानी जानवर को जिबा करो तो ये नहीं कि सिर्फ काट के खाना है तो कैसा भी उसको मार के तुम खा जाओ, उस पर एहसान करो कि छुरी तेज रखो, एक दूसरे जानवर को दूसरे जानवर के साथ वो खड़ा हो दूसरे जानवर को जिबा मत करो, उस पर भी एहसान करो कि दो मौत क्यों मारना है उसको, तो अल्लाह के रसूल कहे उसमें भी एहसान करो, बाद में टिक्का बोटी करना ही आपको, लेकिन उसके अंदर भी एहसान होना चाहिए, बगैर एहसान के उसके अंदर भी होना चाहिए। हर चीज़ के जो एहसान करता है, काम में भी करता है तो उसको भी पसंद फरमाता है। ये सही तबरानी की रिवायत है, हदीस नंबर 427 के अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पसंद करता है कि जब मैं तुम में से जब कोई भी कुछ भी काम करे तो वो सबसे एहसन तरीके, सबसे बेहतरीन तरीके से करे, यानी काम तो कर रहा है लेकिन उसके अंदर सबसे बेहतरीन तरीके से, चाहे वो काम आपका गाड़ी ठीक करने का हो, चाहे काम आप कुम्हार हो तो आपका जो है बर्तन बनाने का हो, चाहे जो भी जैसा भी मामला हो, कोई रिपेयरिंग करना हो, साइकिल पंचर का काम हो, लेकिन उसके अंदर सबसे बेहतरीन तरीके से होना चाहिए, पूरे अच्छी तरीके से आपको उसको करना चाहिए, तो सबसे एहसान तरीके से करो, क्योंकि अल्लाह उसको पसंद करता है जो सब काम को बेहतरीन ढंग से करता है। और तो हर चीज़ के अंदर, मामलात के अंदर, दुकान के अंदर भी नहीं तो हम देखें कि मुसलमानों को आप देखिए उनकी दुकानों के अंदर आप जाएंगे, अब ये दिख रहा है जो मैं बता रहा हूँ तो नई बात नहीं है कि मुसलमान के पास दुकान अच्छी है, सब कुछ है उसके अंदर, लेकिन उनकी दुकानें देखिए आप सफाई नहीं मिलती, जबकि कहने के लिए है, सुनाने के लिए है, खुतबों के अंदर बोलने के लिए है कि भाई पाकी आधा ईमान है, और उसकी दुकान में जाले जम रहे, आप जाके देखिए मोबाइल की दुकान है तो पूरे उसके जाले जमा हुए और उसमें धूला भरा हुआ है, सफाई नहीं है उसके पास में। और वहीं हम देखते हैं कि जिनको हम कह रहे हैं कि यार इनके पास ईमान नहीं है, उनकी दुकानें आप देखिए, छोटी सी दुकान भी होगी उसकी तो उसको साफ़ रखता है, चाहे पान की टपरी हो लेकिन उसको साफ़ रखता है, चाय की दुकान हो उसको साफ़ रखता है। और हमारे यहाँ आप देखिए अगर जो मोहल्ला है मुस्लिम मोहल्ला, और अगर वहाँ पर मीट मटन की दुकान है तो आपको वहाँ पर नाक पे रुमाल रख के निकलना पड़ता है,
ये हमारे हालात, तो बल्कि कहने के लिए है कि बस बाकी हमारा आधा ईमान है, तो हमारे हालात ये, तो इस तरीके, तो उसके अंदर हर चीज़ के अंदर हमको साफ़ सफाई के अंदर ये भी एहसान, इसके अंदर भी एहसान करो कि साफ़ सुथरा रखो, और हर चीज़ के अंदर, यानी आप बैंक भी जा रहे हैं, आप बैंक में काम करता है लोगों का, तो उसके अंदर भी एहसान करो, तो एहसान करो कि सामने वाला पसंद करेगा। आप बैंक में गए, आप जो है पूरे में ले जाकर जो है आपने पुलिंदे बना के उसको कैसे भी उल्टे सीधे नोट रख के आपने दे दिया 100 के साथ में 50 भी मिक्स, उसको जाके रख देंगे लो गिनो, अब वो कहेगा अरे यार ये आदमी क्या लेकर आ गया पूरा कचरा, अब मुझे करना पड़ेगा, सीधे भी करूँ इनको। वहीं आप अगर घर से ही उसको अच्छी तरीके से एक से जैसे ले जाकर उसको रबर बैंड लगाकर पूरे गिन कर ले जाते हैं, तो फिर अगर एक बार जाएंगे, दो बार जाएंगे, तीसरी बार आप जाएंगे, तो वो आपको पहले पसंद करेगा कि यार ये पहले आ जाए, ताकि इसका कुछ नहीं करना पड़ता, ये जो है नोट लाता है सीधा और मशीन में लगा कर फटाफट काम हो जाता है, तो वो पसंद करता है आपको, क्यों? क्योंकि आप अपने काम को आसान तरीके से करते हैं, अच्छे तरीके, तो छोटा है लेकिन आपको लोग उसके पसंद करते हैं, चाहे छोटा काम भी हो, तो हर काम को परफेक्ट तरीके से बेहतर ढंग से करने को अल्लाह पसंद करता है, तो हर बात में एहसान होना चाहिए। लेकिन मुसलमानों का हम आज जो देखें तो एहसान तो क्या उनकी ज़ुबान ही कड़वी हो चुकी है, सही बात ही नहीं करते, बल्कि मुसलमान को हर आप 10 में से 6 बल्कि 7 मान लें, और कई तो उसके अंदर ऐसे 1-2% लोग तो ऐसे हैं कि वो जुमले तो बोलते हैं, एक उसके साथ में 2 गालियां होती हैं, उसके बगैर बोलते ही नहीं, ये पहचान हो चुकी है, ये मामला हो चुका है, तो हमारे मामले ये आज हो चुके हैं, जबकि हमको हर चीज़ के अंदर बात में तो और ज़्यादा एहसान करना चाहिए, क्योंकि हमको दीन किसे पहुँचाना है, जुबान से पहुँचाना, किरदार से पहुँचाना, तो इसके अंदर एहसान होना चाहिए। तो इबादत में एहसान, यानी ऐसा करना है कि अल्लाह हमको देख रहा है, या फिर वो नहीं तो हम ये कि उसका एहसान का और आला दर्जा क्या है कि हम इबादत करें तो अल्लाह हम देख रहे हैं, ऐसा होना चाहिए, लेकिन वैसा नहीं हो सकता, तो कम से कम इतना हो कि अल्लाह हमको देख रहा है, और सब के अंदर ऐसा नमाज, जकात, हज, रोज़ा, सब चीज़ के अंदर एहसान मामला होना चाहिए। भाई नमाज भी पढ़ें तो ऐसा नहीं कि आप जाकर जैसे अपनी मर्जी, उसके अंदर भी एहसान होना चाहिए, उसके अंदर भी मामला बिल्कुल सही होना चाहिए, एक टाइम पर भी पहुँचे या टाइम पर नहीं भी पहुँचे तो आप ये इंतज़ार मत कीजिएगा फटाफट आकर जो है उसके अंदर आपके पैर कहाँ जा रहे हैं और आपने आप पर खड़े हो गए, आपने जो है पूरा वहाँ पर जो है बाल भी वहीं, नहीं तो लोग क्या करते हैं लेट भी आते हैं, लेट आने के बाद में फिर पूरा क्या वजू बनाया फटाफट, और वजू बनाने के बाद अब पहुँचा नहीं पहुँचा, और उसके बाद में जो है वहाँ जाकर खड़े हो जाते हैं, और खड़े होते हैं और उसके अंदर फिर क्या मामला कि उसके बाद में फिर वो गीले हैं तो ठंड के अंदर दूसरे को परेशानी, वो पूरा यहाँ तक भीगा हुआ है, पास वाले को भी ठंडा ठंडा पानी लगा रहा है, वो बेचारा अच्छा घर से गर्म पानी वजू करके आया था, उसको तकलीफ। उसके बाद फिर पूरे नमाज के अंदर सवरना, क्योंकि अब टाइम मिला नहीं, उधर नमाज निकल रही थी तो अब इधर सवरने का टाइम नहीं मिला, तो वहीं पर रास्तीन पूरी, फिर वहीं बटन लगा रहा हो, एक नमाज पढ़ता जा रहा है वो बटन लगाता जा रहा है, फिर रुकू से उठेगा, फिर बार बार दाढ़ी वाड़ी पूरी सब मतलब तैयार वहाँ पे हो गया, आईना नहीं लगा हुआ लेकिन तैयार वहाँ पे हो रहा, तो एहसान का मामला ही नहीं। तो नमाज पढ़ रहे हैं तो उसके अंदर भी पूरा वो होना चाहिए, सुकून के साथ में पैर सीधे हों, जो तरीका है रुख सीधा हो, तो वो सारा उसके अंदर भी होना चाहिए, तो अल्लाह उस चीज़ को पसंद करता है, चाहे आपको आखिरी रकात क्यों ना मिले, तो उस मामला आपको होना चाहिए पूरा उसके अंदर। और एहसान के एहसान हर चीज़ के अंदर एहसान है, जैसे जकात के ताल्लुक से भी आया कुरान के अंदर, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा कारून के पास में, कारून के कहो इससे जाकर कि अल्लाह जो है अल्लाह ने तुझ पर एहसान किया और तू भी लोगों को एहसान कर कि इस माल की जकात अदा कर, यानी एक तो एहसान अल्लाह ने तुझको किया कि माल अता किया इतना सारा, और तब तू एहसान कर कि तू इसका जकात दे, उसने नहीं दी, तो वहाँ पर भी बताया गया कि माल जकात देना, तो उसके अंदर भी एहसान तुम करो। तो हर चीज़ के अंदर हमारा एहसान का मामला होना चाहिए, हसन मामला होना चाहिए, चाहे कोई रास्ते से हमें रास्ता पूछे, नहीं तो हमारे यहाँ तो होता है कि मुस्लिम मोहल्लों के अंदर लोग बड़े मस्खरे मजाकिया होते हैं, कोई उनसे बेचारे से रास्ता भी पूछ ले तो बच्चे इतने हमारे वो हो गए शरीर होते हैं कि उनसे पूछ लिया जाए कहा कि पूछे बस स्टैंड का रास्ता कहाँ पे, तो वो कहता है रुक जाओ मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ, और फिर वो रास्ता ऐसा बता देंगे इधर से जाना इधर से जाना, और फिर बोले अब इसको पता चलेगा घूम घूम के थक जाएगा, पर आपके साथ में कोई ऐसा कर दे तो फिर क्या हमारा पहले ही टाइम नहीं था हमारी ट्रेन निकल गई और ये क्या करते लोग, तो जैसा आपने किया वैसा मिलता। तो हर चीज़ के अंदर हमको सही मामला हमारा करना चाहिए, यतीम की किफालत का मामला हो तो उसके अंदर भी हम करें उस वो भी हमारी भलाई का काम, कि उसकी किफालत के साथ में उसकी अगर जायदाद को बचाना है तो उसका काम भी हमको करना है, कोई दूसरा करने नहीं आएगा हमको करना पड़ेगा, तो वो भी हम करें। मिस्किन का अगर माल देना है और नहीं है आपके पास नहीं देना चाहते तो उसके साथ भी एहसान करें, आपके पास दुकान पर कोई आ गया तो आप ये नहीं कि आप उसके साथ चलो जाओ भाग जाओ क्या सुबह सुबह आ गया, लेकिन हमारा कोई सुबह वाला मामला भी नहीं है कि बोनी होगी तो ही, ये भी हमारे यहाँ अकीदे के अंदर लोगों के अंदर मुस्लिम दुकानदारों के अंदर बिगाड़ है,
پہلا گراف صحیح آنا چاہیے، اچھا آنا چاہیے، تو شروعات صحیح تو سب صحیح۔ مسلمان کا تو 24 گھنٹے ذکر میں ہوتا ہے، بندہ ہے وہ، جب آئے وہ اس کو کیسے نہیں کہ یہ صحیح ہونا چاہیے، پہلا ہو تو صحیح ہوگا، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ رزق دیتا ہے، ایک سے ہی دے دیتا ہے، 100 گراہ کے نہیں، اور ایک سے اتنا دے دیتا ہے، 100 کے برابر ہو جاتا ہے۔ تو ہمارے پاس میں ایسا معاملہ نہیں۔ تو اگر وہاں پر بھی بھکاری آئے، مسکین آئے مانگنے کے، تو آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اس کو اچھے طریقے سے بولیے کہ بھائی اب بابا معاف کریں، آج کھولے نہیں ہے میرے پاس، تو آپ اس سے معافی طلب کریں، کیونکہ یہ تھا اللہ نے آپ کے پاس بھیجا، تو آپ نہیں دے پا رہے ہیں اس وقت، کھلا نہیں ہے، جو بھی مسئلہ ہے، تو آپ اس کو اس طریقے احسن طریقے سے وہاں بھی احسان آپ اس کے، تو اچھائی کی طرف اچھا ہی سے ہم کو سب کام لینا ہے، دعوت بھی دے رہے ہیں تو اس کے اندر بھی احسان کریں، کسی کو دل دکھانے والی بات نہ کریں، اسلام بھی کسی کے سامنے پیش کریں تو اس کو بھی اچھی طریقے سے پیش کریں، ایسے نہیں کہ بس اس کے اوپر آپ نے جو فتاوی شروع کر دیے، یہ فلاں، یہ کافر، یہ مشرک، یہ لعنت، اس کے اندر بھی احسان کریں۔ اس کے تعلق سے بھی اللہ نے خود فرمایا سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125 کے اندر کہ ادعو الی سبیلی بالحکمہ، کہ اگر تم لوگوں کو بلاؤ، لوگوں کو نیک نصیحت کے ساتھ، اور اگر ان سے تم سے اگر کچھ بات چیت میں اگر کچھ ایسا بھیس بھی ہو جائے کسی مسئلے کے اندر، تو اس کے لیے بھی پھر جو ہے تم کیا کرو، باللتی ہے حسن، کہ ان کے حسن احسن طریقے سے ان سے بات کرو، یہ نہیں کہ آپ ان پہ بھڑک جاؤ، اس کے اندر بھی احسان کرو، دعوت کے اندر بھی تم احسان کرو، اس کے اندر بھی احسان کا معاملہ کرو، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، یہ ایسا ہی نہیں کہ صرف مسلمانوں کے ساتھ میں ہی بات ہو رہی ہے، یہ سب کے ساتھ میں احسان کا معاملہ ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ پر آئے تو ایسے تو نہیں کہ سارے کے سارے وہاں مسلمان ہی تھے، دوسرے بھی تھے، مشرک بھی تھے وہاں پر، اس کے بعد بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سب پر احسان کر دیا، نہیں تو سب کو معلوم تھا، سب جو تھے مکہ میں ان کو پتا تھا کہ آج یہ آ گئے اور آج یہ سب کو ختم کر دیں گے، کیونکہ ہم نے ان کو یہاں سے نکال دیا، ان کے باپ داداؤں کو ہم نے قتل کر دیا، ان کے چاچا کو ہم نے قتل کر دیا، ان کے دوستوں کو ہم نے قتل کر دیا، رشتہ داروں کو ہم نے قتل کر دیا، ابھی ہمیں چھوڑیں گے نہیں، لیکن آتے سے ہی کیا کہا کہ آج سب محفوظ ہے، احسان کیا سب کے اوپر، جو گھر کے اندر ہے وہ بھی محفوظ ہے، ابو سفیان کے اندر ہے جو سب سے بڑا دشمن تھا، سب سے زیادہ فنڈنگ کری جس نے، کم سے کم 20-21 سال تک پوری فنڈنگ، جتنی بھی جو جنگیں ہوتی تھی سب کا پیسہ وہی لگاتا تھا، تو اس کے بعد بھی کہا کہ جو ابو سفیان کے گھر کے اندر ہے وہ بھی محفوظ ہے، ان کو بھی تو احسان کیا، تو احسان ہر چیز کے اندر احسان کیا، اور یہ ایسا واقعہ ہے کہ ایسا واقعہ آپ کو ڈھونڈے نہیں ملے گا پورے اتہاس کے اندر، ہسٹری پڑ جائے 5000 سال کا اتہاس پڑ جائے، آپ کو ایسا معاملہ نہیں ملے گا کہ کوئی جو ہے اگر ایسے فاتح بن کر آتا اور سب کو معاف کر دے، جبکہ ہم معاملات پڑھتے تو ایسا معاملات ہم کو ملتے ہیں ہسٹری کے اندر کہ اگر کوئی فتح کر کر کہیں آتا تھا تو ہر چیز کو ختم کر دیتا جو اس کے سامنے آتا، پیڑ پودے جلا دیتے ہوں، مکانات کو توڑ دیتے تھے، جانوروں کو مار دیتے تھے، عورتوں کو غلام بنا لیا کرتے تھے، تو ایسا معاملہ ہم کو اس میں ملتا ہے، اور کئی واقعات ملتے، ایک ہی واقعہ نہیں ہے، صحابہ کے واقعات ملتے، جنگ یرموک کا واقعہ، اور ایسا واقعہ تو آپ کو کئی خواب و خیال میں بھی نہیں ملے گا کہ ایسا واقعہ ہے جو احسان کا واقعہ ہے، احسان کرنے کا واقعہ، کہ اس کے اندر جو ہے جنگ یرموک کے اندر آتا ہے کہ اس کے اندر جب جنگ ہو جاتی ہے اور پھر رات ہو جاتی، سورج ڈوب جاتا، پہلے یہی ہوتا تھا کہ جب سورج نکلتا لڑائی چالو اور سورج ڈوبتا لڑائی بند ہو جاتی، تو اس کے بعد میں وہ اپنے زخمی ساتھیوں کو لوگ ڈھونڈنے جایا کرتے تھے، اور اس کے اندر جب صحابہ بھی ان کے جو ہے دیکھنے گئے کہ شاید کوئی زندہ ہو یا گھائل ہو تو ان کو اٹھا کر لایا جائے، تو انہوں نے جا کر دیکھا کہ ایک کرہانی کی آواز آ رہی، تو وہ مشکیزہ لے کر گئے پانی لے کر کہ کوئی پیاسا ہو، یہ دن بھر وہاں پہ بہت بڑی گرمی ہوتی ہے، تو انہوں نے دیکھا کہ کہیں کرہانی کی آواز آ رہی، ایک کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ پانی پانی، وہ وہاں پر چلا رہے تھے، تو ان کو پانی پلانے لگے، جیسے ہی وہ مشکیزہ ان کی طرف کیا اور دور سے پھر آواز آئی ایک اور کرہانے کی، وہ بھی چلا رہے پانی پانی، تو یہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ جاؤ اس کو پلاؤ، میرے بھائی کو زیادہ ضرورت ہے، حالانکہ یہ خود دن بھر کی پیاس کی شدت سے، تو انہوں نے وہ ان کے پاس گئے تو پھر ایک اور کرہانے کی آواز آئی، تو پھر اس کے بعد کہا کہ نہیں تم اس کو پلاؤ پہلے، تو ان کے پاس وہ گئے، لیکن اس کے بعد جیسے ہی پہنچے تو وہ شہید ہو گئے، انتقال ہو گیا ان کا، پھر جب وہ واپس آتے ہیں کہ چلو یہ تو ان کو تو پلا دوں، ان سے پہلے گئے تو ان کے پاس آ گئے تو ان کا بھی شہید ہو گئے، وہ بھی مر گئے، پھر واپس جب پہلے والے کے پاس تھے تو وہ بھی مر گئے، احسان، یعنی اپنی موت آ رہی ہے لیکن اس کے بعد بھی احسان، کہ اس پر احسان کرو پہلے اس کو پلاؤ، تو یہ واقعات ہیں ہمارے پاس میں، سنائے جاتے ہیں لیکن ہم عمل نہیں ہے ہمارے پاس کسی، اگر ایسا ہو جائے، اس کا میں کہہ رہا ہوں نا 1% بھی اگر ہم ہمارے معاشرے کے اندر امپلیمنٹ کر دیں تو ہمارے معاملے سارے درست ہو جائیں، یہ نفرت ساری ہمارے اندر ختم ہو جائے، تو ایسے ایسے معاملات ہم کو اس کے اندر ملتے ہیں، اور احسان کے معاملات اللہ کے رسول وسلم زندگی سے بھی ہم کو ملتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ جنگ احد کے اندر اللہ کے رسول وسلم کو کسی نے پتھر مارا، وہ پتھر مارنے کی وجہ سے جو ہے آپ کے جو ہے دانت پر لگا اور آپ کے دانت بھی شہید ہو گئے،
اور آپ جو ہے گر بھی گئے اس کے بعد میں نیچے آپ گھوڑے سے گر گئے، لیکن جب گر جاتے ہیں اس کے بعد بھی جو ہے صحابہ آ کر کہتے ہیں اللہ کے رسول کو بد دعا دے دو، تو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ نہیں نہیں اللہ، بلکہ کیا کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ان کے لیے دعا کرتے کہ اللہ ان کو معاف کرنا، یہ جانتے نہیں کہ میں کون ہوں، ان کی ہدایت کی دعا کرتے، یہ احسان ہے۔ جنگ کے اندر بھی وہاں پر بھی احسان ہے، جبکہ وہاں تو مارنے اور مرنے کا معاملہ ہے، لیکن وہاں پر بھی آپ احسان کر رہے ہیں، تو یہ احسان کی مثالیں ہیں، اتنی بڑی بڑی احسان کی مثالیں ہم کو ملتی ہے، اور کئی معاملات ہم کو ملتے ہیں۔ اور احسان کیا ہے کہ احسان اچھی بات کرنا، بدلے کا بدلہ، جیسے آپ کے کسی کے ساتھ نے برا کیا تو بدلے کا بدلہ تو سبھی لیتے ہیں، جو بے ایمان ہے جس پر ایمان نہیں ہے تو وہ بھی بدلے کا بدلہ ہے، تو آپ بھی بدلے کا بدلہ لیں گے تو پھر آپ نے کوئی احسان نہیں کیا۔ احسان تو یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو معاف کر دیا، اس نے آپ کے ساتھ برا کیا، تو یہ احسان ہے۔ اسلام اس کی شکشا دیتا ہے، یہ علم آپ کو دیتا ہے کہ آپ کے اندر یہ چیزیں آنی چاہیے، وہ کچھ حد تک بھی آ جائیں تو بھی آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ ضروری نہیں کہ ایسا ہی ہونا چاہیے، صحابہ جیسا تو ہمارا ہو ہی نہیں سکتا کہ ویسا معاملہ، ویسا معاشرہ ہمارے پاس میں آج ہو جائے، لیکن اگر ایسا تھوڑا بہت بھی اگر ہم کر لیں تو کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح جو قرآن کے اندر کئی اللہ نے کئی چیزوں کے اندر احسان کے تعلق سے فرمایا، یہاں تک کہ سورۃ طلاق میں فرمایا کہ اگر تم طلاق دو تو اس میں بھی احسان کرو، لیکن یہاں بڑا معاملہ ہے، کتنا بڑا معاملہ ہے، کیونکہ میاں بیوی کے اندر اگر نفرت ایک بار ہو جاتی، کسی بات کو جھگڑا ہو جاتا ہے، تو اس کا معاملہ ایسا ہو جاتا ہے، ایک تو شیطان ان پر حاوی ہو جاتا ہے، اور شیطان کو سب سے زیادہ اسی کے اندر کروانا چاہتا ہے تاکہ وہ میاں بیوی کے اندر جھگڑا پیدا کروائے، کیونکہ اس کے اندر صرف میاں بیوی کے معاملہ نہیں ہوتا، ایک مرد عورت کی بات نہیں ہوتی، دو خاندان، وہ دو آپسی رشتے داروں کا وہ میل ملاپ ہوتا ہے، تو سو سو لوگوں کو افیکٹ کرتا ہے، سو لوگ کے ادھر سو لوگوں کے ادھر افیکٹ کرتا ہے، ایک رشتہ ٹوٹنے کی وجہ سے ان لوگوں کے آپس میں اتنی نفرتیں پھیل جاتی ہیں، اس کے بعد آنے والے نسلوں تک ان کے اندر آپس میں رشتے نہیں ہوتے کہ ہماری جو فلاں چاچا کی لڑکی کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا، ان کے یہاں رشتہ ہی نہیں کرنا، تو اتنا بڑا معاملہ ہے۔ تو اس کے اندر خود اللہ نے اس میں کہا کہ اگر طلاق بھی دے تو احسان کرو، کیونکہ اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ وہاں احسان نہیں کرتے، اب آپ کو چھوڑنا ہی ہے تو چھوڑیے، آپ جو برا ہوا وہ ہوا، کس کی غلطی تھی آپ چھوڑیے، آپ کو نہیں رکھنا ہے تو آپ اس کے اندر بھی احسان کریں، آپ جو اس کا معاملات ہے آپ اس کو وہ دے کر، جو بھی آپ کا باقی ہے اور بلکہ تحفے تائب دے کر آپ اس کو جو ہے اچھی طریقے سے ودا کریں، آپ کا نہیں جمنا، تو وہاں بھی احسان کیا گیا جبکہ وہاں اتنا بڑا معاملہ ہے، تو وہاں تک احسان کا، اور احسان کا بدلہ احسان دیا جائے گا، سورہ رحمان میں فرمایا کہ جو احسان کرتا ہے اس کا بدلہ احسان ہی دیا جائے گا، اور وہ احسان کا بدلہ اللہ دینے والا ہے۔ اسی طرح سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 83 میں اللہ نے فرمایا کہ ہم نے بنی اسرائیل پر سے یہ وعدہ لیا تھا کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا، اور ماں باپ کے ساتھ میں تم احسان کرنا، ان کے ساتھ میں بھی تم احسان کرنا، تو یہ ہمارے لیے ہی نہیں، اس سے پہلے بھی اللہ نے ساری قوموں کے لیے یہی کہا کہ تم احسان کا معاملہ رکھو۔ اور اسی طرح جو ہے اللہ نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا کہ ہماری یہ امتحان ہے، جو اس کا جو تعلق سے بھی فرمایا سورہ ملک سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2 میں اللہ فرمایا کہ اللہ نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے، تمہیں دیکھے کہ کون احسن عملہ، کون احسن عمل کر کر آتا ہے، یعنی وہاں پر بھی دیکھا کہ احسان عمل کون کر کر آتا ہے، یا ایسے ہی نہیں آ جاتا ہمارے پاس میں، تو وہاں پر بھی احسان دیکھنا چاہتا ہے اللہ کہ تم نے تمہاری زندگی کو کیسے تم نے عمل کیے ہیں، تو وہاں پر بھی احسان کی بات ہم کو ملتی ہے۔ اسی طرح جو ہے، اور اگر ہم برے بات نکالتے ہیں تو ایسا نہیں کہ ہم نے بول دیا اور بات ختم ہو جاتی ہے، انسان کا بولا ہوا کبھی نہیں مٹتا ہے، وہ اس خلا کے اندر ہی رہتا ہے، اور اس کو جو ہے ریکارڈ کر لیا جاتا ہے، بلکہ لکھتے رہتے ہیں، خود اللہ نے پورے کاف سورہ نمبر 50 آیت نمبر 18 میں فرمایا کہ انسان کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکلتا لیکن دو نگران اس کو لکھ لیتے ہیں، دونوں لکھنے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ اس کو لکھ لیتے ہیں، تو جب تم بات کرو تو اس میں احسان کرو، اس میں سب سے زیادہ ہم کو احسان رکھنے کی ضرورت ہے کہ زبان کے اندر، کیونکہ اس کا جو زخم ہوتا ہے، ایک بار تلوار سے کسی کو مار دیا آپ نے تو زخم بھر جائے گا، ایک نہیں دو سال میں بھر جائے گا، سامنے والا بھول بھی سکتا ہے اس زخم کو، اگر آپ اس کے ساتھ اچھے معاملات کرتے ہیں، اس کے بعد رشتے آپ کے سدھر گئے تو بھول جائے گا اس چیز کو کہ اس نے کبھی مجھے مارا بھی تھا، لیکن ابھی آپ نے جب زبان سے بول دیا، تو زبان سے بول دیا تو وہ زخم کبھی نہیں بھرتا، وہ کبھی نہ کبھی اس کے سامنے آتا ہی رہتا ہے، کبھی تھوڑا سا معاملہ ہوتا ہے اور وہی بات اس کے بار بار آتی ہے، وہ ناسور بن جاتی ہے، تو زبان کے لیے خاص ہے کہ زبان پر احسان کرے۔ زبان پر احسان کیا ہے کہ زبان سے ہم کسی کی غیبت نہ کریں، کسی کی چگلی نہ کریں، اور اسی طرح کسی کے لیے ہنسی مذاق نہ کرے جو اس کو برا لگے، کسی کو اس سے گالی نہ دے، کسی کے لیے برائی نہ کرے، کسی کو تنج نہ کرے، کسی کا جو ہے اس کے اندر حرام کھانے ہم اس سے نہ کھائیں، یہ بھی اس پر احسان ہے، جو ہمارے لیے اللہ نے حلال نہیں کیے وہ کھانے بھی نہ کھائیں، یہ بھی احسان ہے، تو یہ اگر یہ نہیں کرتے ہیں تو یہ زبان پر پھر احسان نہیں ہے، تو زبان کے اندر بھی ہم احسان کریں، اور احسان کہاں کریں، تو احسان
करने के लिए सबसे ज़्यादा उभारा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी हदीस हमको मिलती है कि एहसान करो कहाँ पर, कि तुम बीवी पर एहसान करो, क्योंकि यहाँ सब दुनिया भर में तो फिर भी एहसान कर लेता है, सब दूर कर लेता है, बोले हाँ एहसान करो, दुनिया के साथ अच्छा मामलात करो, रिश्तेदारों के साथ, गैर मुस्लिमों के साथ, पड़ोसियों के साथ, सबके साथ तो कर लेता है, लेकिन असल कहाँ है, घर के अंदर भूल जाता है। तो इसको खास अल्लाह के रसूल इतनी हदीसों में फरमाया इसके ताल्लुक से कि बीवी के साथ में एहसान करो, असल एहसान तुम्हारा वो है, सबसे मुस्तक वो है। तो उसके साथ एहसान क्या कि उसको रहन सहन अच्छा दो, जिनमें पास जितनी ताकत इस्तात है उसके उसको अच्छा से अच्छा तुम दो, अच्छे से अच्छे कपड़े दो जितनी तुम्हारी इस्तात है, और उस पर हाथ ना उठाओ, उसकी झिड़की ना दो, तो और क्या एहसान है उसके ऊपर, तो उसके माँ बाप को तुम बुरा ना कहो। और ये हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा होता है कि जैसे ही कुछ हुआ नहीं कि सीधे उसको खानदान को गिनाना चालू, तुम्हारा तो खानदान ही ऐसा है, तुम तो यही करते हो, तुम्हारा भाई है, तुम्हारा चाचा है, तुम्हारा बाप ये, उसको बोलना ये कहाँ एहसान है, तो उसके साथ में एहसान करना इन सब चीज़ों के अंदर, तो उसको तुम बुरा मत कहो, उसकी उसकी जैसे तुम्हारे माँ बाप की इज्जत है, उनके माँ बाप की इज्जत करो, उनकी भी तुमको इज्जत करना है, तो ये एहसान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही तिर्मिज़ी की रिवायत है, हदीस नंबर 1162 कि तुम में से मुकम्मल ईमान वाला वो है जिसके अखलाक सबसे अच्छे, और अखलाक तो एक और आला मिसाल है कि जिसके अखलाक सबसे अच्छे हों, और सबसे अच्छा वो है जो अपने बीवी के साथ में अच्छा हो, यानी उसके साथ एहसान हो, तो वो फिर तुम्हें सबसे अच्छा है। तो यहाँ बता दिया हमको कि सबसे अच्छा हुआ जो बीवी के साथ अच्छा, और कुरान में भी अल्लाह ने फरमाया सूरह बकरा के अंदर आयत नंबर 218 के अंदर के हक दो, शोहर को चाहिए कि औरत के हक दे और एहसान अच्छे तरीके से उसके हक को अदा करे, तो सबके साथ में। इसी तरह जो है सही मुस्लिम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाते हैं हदीस नंबर 2558 के में एहसान और एक शख्स आया अल्लाह के रसूल, रिश्तेदारों के ताल्लुक से फरमाया, यहाँ पर एक शख्स आया अल्लाह के रसूल सल्लम के पास में और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लम मैं एहसान और भलाई करता हूँ, किसके साथ, रिश्तेदारों के साथ में, लेकिन वो जो है मेरे साथ बुराई करते हैं, मैं तो अच्छा मामला करता हूँ लेकिन वो बुराई करते हैं, मैं खर्च करता हूँ लेकिन वो खर्च नहीं करते, और मैं एहसान करता हूँ और अच्छी बात करता हूँ उनसे लेकिन वो मेरे से जाहिलों जैसी बात करते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि अच्छा तू जो बता रहा है, अगर वाकई में तू ऐसा करता भी है, अगर तू वाकई जैसा तू बोल रहा है वैसा करता है, तो फिर तू उसके उनके मुंह में तू राग डालता है, उनके मुंह में तू राग डालता है, और अगर तू ऐसा करता रहेगा तो अल्लाह तेरे को हौसला देता रहेगा, तो तू एहसान कर और दरगुजर कर, माफ़ कर, अल्लाह उसका बदला तुझको देना है। यानी ये रिश्तेदारों के साथ में वो करते हैं, अब अच्छे के अच्छा तो वही नहीं भाई, उसको क्यों खिलाएं, वो हमको खिलाता ही नहीं, इसलिए नहीं खिलाते भाई, इसी वही एहसान है कि वो नहीं खिलाता आप उसको खिलाएं, एक बार नहीं 10 बार खिलाइए आप, ये नहीं कह रहे हमने तो उसको 4 बार बुला लिया, ये 1 बार भी नहीं बुला रहा, चलो बंद करो, आप 10 बार खिलाइए, कभी ना कभी आपको फिर वो मामला सुधरेगा, और नहीं तो फिर तो अल्लाह की रजा के लिए किया हमने, अल्लाह उसका हमको बदला देने वाला है, तो हमको करना ये नहीं कि वो बुलाएगा तब हम बुलाएंगे। तो ये जो है रिश्तेदारों के साथ में भी ये मामला होना चाहिए, और अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद फरमाता है। अल्लाह ने फरमाया सूरह आले इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 134 के अंदर कि जो आसानी में और शक्ति में, शक्ति के मौके पर अल्लाह की राह में खर्च करे और गुस्से को पी जाए, वो गलतियों को दरगुजर करे, माफ़ करे, और अल्लाह ऐसे लोगों को एहसान करने वालों को पसंद करता है। यानी इन सारे मामलों के अंदर, या इसको आसानी हो या उसके पास शक्ति हो, आसानी हो तो उसके अंदर भी एहसान करे, शक्ति है तो उसके अंदर भूल ना जाए, शक्ति के अंदर यानी कि मेरे पास कुछ नहीं यार, उसके बाद में मामला होता रहे तो वहाँ क्या करे, गुस्से को भी पी जाए, गुस्से को पी जाए और उसके बाद गलतियों को दरगुजर करे तो उसको पसंद करता है। तो एहसान के बहुत सारे दर्जे हैं, बहुत दर्जे हैं, एक छोटे से उनवान में इसको बयान भी नहीं किया जा सकता, एहसान इतनी आला चीज़ है इस्लाम के अंदर, और ये ईमान के अंदर से, और जहाँ ये है एहसान की बताई गई इतनी फजीलत भी है, तो इसकी वईद भी सुनाई गई कि एहसान करके जतलाना, तो इसकी वईदें भी हमको सुनाई गई। इब्ने माजा की रिवायत है हदीस नंबर 2208 के अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रोज़े क़यामत अल्लाह उन लोगों की तरफ नहीं देखेगा और ना उनको पाक करेगा, और उनके लिए बड़ा अजाब है जो एक तो क्या है, जो अपने टखने को, अपने कपड़े को टखने से नीचे लटकाते हैं, और दूसरा कि एहसान करके जतलाने वाले को और झूठी कसम खाने वालों को अल्लाह ना पाक करेगा ना उनकी तरफ देखेगा भी नहीं रोज़े क़यामत। तो उसके अंदर ये कि एहसान को जतलाना, तो अगर एहसान कर दिया, मान लो एक आदमी ने एहसान किया 10 साल पहले, और अगर वो 10 साल से उसकी नेकी लिखी हुई थी और उसके बाद में वो 10 साल के ना बोले मैंने तुमको 10 साल पहले तो भूखे मर रहे थे मैंने दिया था, आपने जता दिया, ख़त्म, पूरी 10 साल की आपकी जो नेकियाँ जो बढ़ रही थी, जो अल्लाह उसको पाल रहा था उस नेकी को, और वो जो है एक बीज था और उसको उसको पेड़ बना दिया था, आपने पूरा उसको खाक कर दिया, खाक में मिला दिया आपने जता कर, तो आपकी सारी नेकी में गारत हो जाती है। तो उसको जता लाना कभी नहीं चाहिए।
اسی طرح جو ہے اللہ نے فرمایا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 262 اور اسی طرح جو ہے 64 تک میں ان کو ملتا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے اس کے بعد احسان نہیں جتاتے، یعنی خرچ تو کرتے ہیں اس کے بعد یہ نہیں کہتے ہیں دیکھو ہم خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ کے اندر، اتنا دیکھو مسجد میں اتنا دیا، یہ وضو ہم نے بنایا، یہ غسل خانہ ہم نے بنایا، یہ فرش ہم نے لگایا، یہ قالین ہم نے بچھایا، یہ جو غریب بستیوں میں ہم دیتے ہیں، ایسے کرتا ہے تو پھر جو ہے احسان نہیں جتاتے، تو اللہ کا اجر، اللہ جو ہے ان کا اجر اللہ کے، پھر ان کو خوف نہ غمگینی ہوگی اگر وہ جتاتے نہیں، تو ان کو روزے قیامت نہ تو خوف ہوگا نہ وہ لوگ غمگین ہوں گے۔ اور اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور دکھ دے کر اس شخص کی طرح برباد نہ کرو۔ کس شخص کی طرح؟ اللہ نے مثال بھی دی، کیسا شخص؟ جو مال دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے اور اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتا، اور اس کی مثال ایسی ہے، پھر ایک اور مثال اللہ نے پھر واپس دی، تو اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک جو ہے چکنا پتھر ہو، یعنی پہاڑ پر ایک پتھر ہو چکنا ہو، اس پر کوئی مٹی جمی ہوئی ہو اور ضرور کی بارش ہو، اور جس طرح سے وہ ساری بہ جاتی ہے پتھر چکنا ہو جاتا ہے، تو اگر وہ احسان کو جتلا دیتا ہے تو جتنی نیکیاں اس نے گوائی تو ایسا ہو گیا کہ وہ ساری کی ساری بارش کے ساتھ دھل گئی، جیسے وہ پتھر واپس چکنا ہو گیا، دھل گیا، اس سے اس کے سارے احسان ختم ہو جاتے ہیں اگر وہ جتلا دیتا ہے۔ تو احسان کرنے کو ہم کو ترغیب دلائی گئی، اور کئی طرح کے احسان کے ہم کو اس میں معاملات ہم کو دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ایک واقعہ ملتا ہے سیرتوں کے اندر ہم کو ملتا ہے کہ ایک ایسا ایک معاملہ ہوا کہ ایک کھیت کے اندر دو لوگ تھے آپس میں، تو ایک مسافر آیا، اور مسافر آیا اور اس کا جو اونٹ تھا تو اس نے وہاں پر کھڑا کیا کچھ سستانے کے لیے، تو وہ ایک کسی کے کھیت میں گھس گیا، تو وہاں پر کچھ چرنے لگا ہو، تو وہ جو کھیت کا مالک تھا اس کو پسند نہیں آیا، اس نے کہا کہ بھائی تیرے اونٹ کو ہٹاؤ یہاں سے، تو اس نے کہا کہ نہیں ہٹاتا، مسافر ہوں میں کہاں لے جاؤں گا، مجھے نہیں پتا تمہارا کھیت ہے، وہ نے نہیں ہٹایا، بولے ہٹا لو نہیں تو جھگڑا ہو جائے گا، تو اس نے کچھ اس کو کہا، وہ نے کہا جھگڑے تو بولے نہیں ہٹا چاہے جو کرنا ہو، تو اس نے اس کو کچھ کہا کچھ برا ان نے بولا، اس نے اٹھا کر پتھر کھینچ کر مارا، پتھر اسی جگہ لگا کہ جا کر وہ اس کی وجہ سے مر گیا۔ اب مر گیا تو اس کے بچوں کو معلوم پڑا، تو اس کے بچوں نے کیا کہ تو اس کا قصاص دلایا جائے، ہم کو بدلہ دلایا جائے۔ حضرت عمر کا دور تھا، حضرت عمر اس وقت خلیفہ تھے، ان کے سامنے معاملہ پیش کیا گیا کہ یہ شخص ہے، یہ فلا فلا اجنبی ہے، باہر سے کہیں سے نکل رہا تھا اور اس طرح کا معاملہ کیا، اور ہمارے والد کو اس نے قتل کر دیا پتھر مار کے، تو ہم کو جو بدلہ دلایا جائے۔ تو ان کے جو بھی دو تین چار بچے تھے انہوں نے کہا ٹھیک ہے، انہوں نے پورے معاملے کی ہیئرنگ کی، پوری گواہ ثبوت اور پورے دیے، سارے اس کے خلاف ہو گئے کہ واقعی اس نے کیا، اور اس نے بھی قبول لیا کہ ہاں مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنے سے پتھر مارنے سے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ یار، لیکن وہ کبھی کبھی ایسی جگہ لگ جاتا ہے کہ چھوٹا سا پتھر ہوتا ہے، کبھی غلط جگہ لگ جاتا ہے، اس سے مر گیا ہو، تو اس کا ارادہ نہیں تھا مارنے کا لیکن پھر بھی مر گیا۔ لیکن حضرت عمر نے کہا کہ مارا تو صحیح تم نے، غیر ارادتاً کیا ہو لیکن کیا تو تھا تم نے اس کو مارنے کے لیے، مر گیا، اب بدلہ تو دیا جائے گا، اس کے بدلے تم کو مارا جائے گا، یعنی بدلے کا بدلہ قرآن میں اللہ نے فرمایا۔ تو اس شخص نے کہا ٹھیک ہے میں سزا لینے کے لیے تیار ہوں، لیکن چونکہ میں مسافر ہوں، میں بہت وقت کے بعد میں گھر جا رہا تھا، تو میں چاہتا ہوں کہ میرے گھر والوں سے ایک بار مل کر آ جاؤں اور ان کو جا کر بول جاؤں کہ میں اب نہیں آؤں گا، یہ آخری بار آیا ہوں، کبھی وہ میرے انتظار میں ہے، تو کب تک ان کو کون خبر دے گا۔ تو انہیں کہا کہ حضرت عمر سے انہیں کہا کہ بس اتنی چھوٹ دے دی جائے مجھے ایک دو تین دن کی کہ میں ان کے گھر والوں سے مل کر واپس آ جاؤں۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ ہم اسے کیسے کر سکتے ہیں، ہم تمہیں جانتے ہی نہیں، تم کون انجان ہو، تو یا تو پھر تم کسی کے بدلے میں رہن رکھ کے جانا پڑے گا، کسی آدمی کو ضمانت لے تمہاری کوئی، تب جا کر ہم پھر تم کو چھوڑ سکتے ہیں، نہیں تو پھر نہیں چھوڑ سکتے کہ ہم تم کو جانتے بھی نہیں، تم بھاگ گئے تو واپس تو آؤ گے نہیں۔ پھر تو نے کہا کہ نہیں میں آ جاؤں گا، تو وہ گہار لگانے لگے کہ کوئی ضمانت دے دے، تو وہاں جو ہے ابو ذر کھڑے تھے، حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ، وہ بزرگ صحابی تھے اس وقت اور بڑے پائے کے بزرگوں میں سے آتے ہیں صحابہ کے اندر، تو وہ کھڑے تھے، تو انہوں نے کہا اس کی ضمانت میں لیتا ہوں، چونکہ وہ بھی مسلمان تھا شخص، انہوں نے ان کی جو ہے ضمانت لے لی کہ ٹھیک ہے میں ضمانت لے لیتا ہوں۔ اب وہ شخص چلا گیا اور ادھر جو ہے سب نے دیکھا کہ اب وہ آیا نہیں تو کبھی، تو یہ تو ان کے بدلے تو ان صحابی کو قتل کیا جائے گا، قصاص تو دلانا پڑے گا بدلہ۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر نہیں آیا تو ایک دن ہو گئے، دو دن ہو گئے، اور تیسرا دن بھی ہو گیا، واپس جو ہے پورا وہ ججمنٹ کا پورا عدالت جم گئی، اور وہاں پر ابو ذر بھی آ گئے اور سب غمگین، حضرت عمر خود غمگین کہ اب وہ نہیں آیا تو پھر کیا ہوگا، انصاف تو یہی ہے کہ ضمانت لی تو اس کے بدلے ان کو بدلہ دیا جائے، ان کو قتل کیا جائے گا، اور سب صحابہ بھی پریشان کہ اتنے بزرگ صحابی
और किसी एक आदमी ने ऐसा कर दिया और नहीं आया तो हो जाएगा, बिल्कुल आखिरी स्टेज पर हो गया, वो सूरज डूबने ही वाला था, यानी जब फैसले का वक्त था उनका वो ख़त्म होने वाला था, वो इतने में देखते हैं कि एक आदमी उधर से घोड़े से आ रहा है और आकर जो है फिर वो आकर कहता है कि वो आ गया। तो वो जिस ही वहाँ पर आया और आकर जो हजरत उमर ने उससे फिर फैसला सुनाने से पहले उससे कहा कि तुम्हारे पास तो इतना अच्छा मौका था, तुम चाहते तो भाग सकते थे, नहीं आते तो हम तो तुमको जानते भी नहीं थे, कौन हो तुम, तुम्हारा नाम पता हमको कुछ भी नहीं मालूम था, तुम चाहते तो भाग जाते, नहीं भी आते तो बच जाते। तो उन्होंने कहा कि तो वापस क्यों आए, तो उन्होंने ये कहा कि मैं इसलिए वापस आया हूँ, मैं चाहता तो भाग सकता था, तो मेरे दिल में कुछ इरादा भी हुआ लेकिन मैं इसलिए नहीं भागा कि फिर अगर लोग ये क्या देखेंगे पूरा माशरा कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान की जमानत लेता है और उसको एक धोखा देकर भाग जाता है कि मुसलमान इतने गिर गए कि एक दूसरे की जमानत जान की जमानत को ऐसे धोखेबाजी करें, तो इस वजह से ताकि पूरे माशरा ख़राब होता, तो इसलिए वापस आ गया, एहसान और इत्तिकान का ये अहम, मैं इसलिए वापस आ गया। तो हज़रत उमर ने हज़रत अबू जहल से पूछा, बोले तुम तो इनको जानते भी नहीं थे, और तुम जानते भी नहीं थे तो फिर क्यों अपनी जान के बदले सौदा कर लिया, ये शख्स नहीं आता तो तुमने ऐसा क्यों किया। तो हज़रत अबू जहल कहते हैं कि मैंने इसलिए ऐसा किया कि क्या एक मुसलमान की जमानत देने वाला पूरे माशरे के अंदर मौजूद नहीं, कि उसकी एक जुबान जब वो कह रहा है तो उसकी बात का कोई तो यकीन करने वाला हो, तो कोई आगे नहीं बढ़ा, तो मैंने इसलिए किया ताकि जो है माशरे के अंदर ये ना फैले कि मुसलमानों की कोई जमानत लेने वाला ना हो, तो इसलिए मैं आगे आया। यानी उन्होंने भी एहसान किया, एहसान और इत्तिकान। तो ये बात जब हुई और तब फिर वो जो दोनों दो तीन बेटे उनके जो खड़े थे जिस शख्स का कत्ल हुआ था, और जब ये मामला उन्होंने ये देखा तो उनने कहा और रोने लगे दोनों, वो दो दो तीनों बच्चे उसके हजरत उमर के साथ, बोले तुम्हें क्या हुआ, तो बोले कि हम ये चाहते हैं कि अब जो हमारे बाप का बदला लेना ही चाहते हैं, हम उनको माफ़ करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि अब तुम क्यों माफ़ करना चाहते हो, परसों तुमने जो है तीन दिन पहले तो कहा था कि हमको बदला दिलाया जाए और तुमने पूरा सब गवाह सबूत पेश किए, तो बोले कि हम इसलिए करना चाहते हैं कि क्या मुसलमानों के अंदर ऐसा कोई आदमी नहीं बचा कि अगर किसी से गलती से कत्ल हो जाए तो क्या उसके ऊपर दरगुजर और एहसान का मामला नहीं बचा, कि अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि जो है तुम लोगों को माफ़ करो, क्या तुम नहीं चाहते अल्लाह तुम्हें माफ़ करे, तो हम भी चाहते हैं कि जो है हम इसको माफ़ कर दें ताकि मुसलमानों के अंदर ये ना हो कि कोई किसी को गलती से कत्ल कर दे तो उनके ऊपर इतना दिल बड़ा भी नहीं उनके कि लोगों को माफ़ कर सके, तो हमने भी इनको माफ़ कर दिया। तो एहसान और इत्तिकान का ये मामला अब ये पूरे समाज को, क्योंकि एक इससे क्या हुआ, सिर्फ नेकी किसने शुरू की थी, हजरत अबू जहल उन्होंने शुरू की, वो देखे हुए नेकी कैसे बढ़ी, वो नेकी बढ़ी उस शख्स को वापस ले आई और वो बढ़ी तो उसके बदले में क्या मिला, उसकी जान बख्शी, उसके जो है उन्होंने माफ़ी कर दिया उसको। तो नेकी जो नेकी और एहसान जो जब बताते हैं वो उसको जताते ये ना समझे कि वो उसका जाया चला जाएगा, वो बढ़ती जाती है एक से दूसरे और वो मल्टीप्लेट होती है और बढ़ती जाती है। तो हम ये ना देखें दुनिया के अंदर हम क्या देखते हैं कि अरे भाई एक आदमी गवर्नमेंट सेक्टर में काम करता है कहीं काम करता है, या जो अपने माल को झूठ बोलकर बेचता, बोले यार मैं अकेला नहीं बेचूंगा, अकेला ही सच में बेचूं, बाकी सब तो झूठ में बेच रहे हैं तो क्या करूं, मैं भी इनके साथ ही बेचूं, कैसे भी करके बेचूं, उसको मिलावट करके बेचूं, नहीं वो एक आप नेकी आप कीजिए, आप एहसान तो कीजिए, आप अच्छा काम कीजिए, देखिए वो किस तरह बढ़ेगा। आप एक आदमी सुन के मेरे अकेले रिश्वत लेने से क्या नहीं होगा, 100 ऑफिसर से सब तो ले रहे, आप शुरू तो कीजिए, आप शुरू करेंगे वो इसी तरह इस वाक्य के हम देखें कि एक ने शुरू की नेकी एहसान, वो देखें किस तरह उसको बढ़ती गई। तो हम तो एहसान का मामला ये कि हम लोगों के साथ में अच्छाई का काम करेंगे तो फिर वो बढ़ता चला जाएगा और उसे कहमत उसका अल्लाह अपनों को अच्छा जो अजर देगा और जखीरा बनाकर उसको देगा। तो चंद बातें थी जो एहसान के ताल्लुक से मैं रखने की कोशिश की, आखिर में अल्लाह से दुआ है कि जो कुछ कहा और सुना गया उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह जब तक जिंदा रखे, ईमान इस्लाम पे जिंदा रखे, अल्लाह जब मुद्दे इस साल में मुद्दे, अल्लाह हम से राजी हो, अल्लाह से राजी हो। वाकिर दवाना अलहमदिल्ला रबीआलमी।